रिजर्वेशन देने का ऐलान किया जा चुका है। इस पर बहस और मुबाहिसा 48 घंटे के बाद जारी होगी। हुकूमत हिंद जम्मू कश्मीर यूनियन टेरिटरी यानी ज़ेर इंतज़ाम इलाके की कानून साज असम्बली में खवातीन के लिए 33% रिजर्वेशन देने के लिए आज लोकसभा में बिल पेश किया गया। जम्मू कश्मीर तंजीमी नव तरमीमी बिल 2023 लोकसभा में पेश किया गया ताकि जम्मू कश्मीर असम्बली में खवातीन को मजीद बाइख्तियार बनाने के लिए 33% रिजर्वेशन दिया जाएगा। इस बिल को आईन 128वीं तरमीम बिल 2023 के तौर पर देखा जा सकता है, जिसे पार्लियामान ने इस साल सितंबर में लोकसभा और रियासती असम्बली में रिजर्वेशन देने के लिए बुलाए गए खुसूसी इजलास में मंजूर किया था। जम्मू कश्मीर में लागू नहीं हुआ था। जम्मू कश्मीर की खवातीन लीडरान ने इसका इस्तकबाल किया, खैर मकदम किया और जम्मू कश्मीर में खवातीन के लिए मखसूस इस बिल को लेकर जम्मू कश्मीर में चर्चा आम है। पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी की सदर पहली खातून वजीर आला महबूबा मुफ्ती ने भी और उनकी पार्टी के लीडरान आसिया नक्काश ने भी और जम्मू कश्मीर में नेशनल कॉन्फ्रेंस की लीडरान जिनमें एडवोकेट शमीम फिरदौस साहिबा है, इसके अलावा सकीना इत्तू साहिबा है और इसी तरह से डेमोक्रेटिक प्रोग्रेसिव आज़ाद पार्टी की तरफ से शुजात बशीर साहिबा है, नेशनल कॉन्फ्रेंस की तरफ से एडवोकेट नीलोफर साहिबा हैं। इसी तरह से कांग्रेस पार्टी में भी बड़ी लीडरान है जिन्होंने इस बिल का इस्तकबाल किया। बीजेपी में भी प्रिया सेठी और कई एक लीडरान ने इसका इस्तकबाल किया। अपनी पार्टी में भी जम्मू कश्मीर के लिए जो उनकी पार्टी के लीडरान उन्होंने इसका इस्तकबाल किया। आखिर खवातीन को बाइख्तियार बनाने के लिए बड़ा इंपॉर्टेंट है कि आपको जम्मू कश्मीर की असम्बली में रिजर्वेशन दी जाए। अब ये रिजर्वेशन किस तरह की होगी, इस डिबेट को खोलते हैं और मेरे साथ अपनी रिहाइशगाह से बिलतरतीब एडवोकेट नीलोफर साहिबा जुड़ी हुई हैं ज़िला बारामूला से और ये जम्मू कश्मीर नेशनल कॉन्फ्रेंस की आरा रखती हैं बहस व मुबाहिसों में, और शुजात बशीर साहिबा डेमोक्रेटिक प्रोग्रेसिव आज़ाद पार्टी यानी गुलाम नबी आज़ाद साहब की जो पार्टी की आरा है, पॉलिसी है, उसको मीडिया के सामने रखती हैं। शुरुआत करते हैं एडवोकेट नीलोफर साहिबा आपसे। खवातीन के लिए मखसूस बिल रखना ज़ुबान से तो बहुत लोग कहते हैं कि बहुत अच्छा कदम है और ज़रूरत भी है। क्या मुमकिन है कि हमारे पास इतनी खवातीन हैं इस वक्त जो सियासत में और बाद में असम्बली के अंदर, पार्लियामेंट के अंदर और मुख्तलिफ फॉर्मों में जाकर वो हक अदाई करेंगे जो एक लॉ मेकर को करना होगा? कि हमारे पास इतना वसी स्कोप है और इस बिल को किस तरह से आप देखती हैं? देखिए, मुझे लगता है बहुत ही मुबारक कदम है कि जो वुमेन रिजर्वेशन जो 1996 से वाजपेयी जी के दौर में जब उनकी अक्सरियत नहीं थी पार्लियामेंट में, उन्होंने ये बिल टेबल की थी, तो वक्तन फवक्तन इस बिल को टेबल किया गया। लेकिन कुछ वजूहातों की वजह से वो पास नहीं हो पाई। फाइनली आपने देखा कि सितंबर के महीने में इसी साल 2023 में ये वुमेन रिजर्वेशन बिल जो है पास हो गई। तो ये बहुत एक बोल्ड कदम है जो हमारे मुल्क ने उठाया हुआ है फीमेल्स को लेकर। इसमें कोई शक नहीं है, फीमेल एम्पावरमेंट के लिए हमारा मुल्क जो है काफी आगे है और कोशिश कर रहा है कि वाकई तौर पर एक जो फीमेल है उसको एम्पावर किया जा सके। क्योंकि आप जानते हैं कि जो फीमेल्स है, अगर आज की परसेंटेज के हिसाब से इक्वालिटी पर ये पॉपुलेशन के हिसाब से भी आ जाती है। अगर हम मेल को भी देखते हैं, अगर 50% मेल है तो उतने ही वही परसेंट फीमेल्स का भी है। तो उस वजह से क्या होता था कि जो पॉपुलेशन फीमेल्स की थी, क्योंकि हमारी अक्सरियत जो अपने मेंबरान की है, चाहे वो राज्यसभा है चाहे वो लोकसभा है, उसमें ऑलरेडी कम है। तो जो हमारे इर्द गिर्द के ममालिक हैं वहां पर अगर आप देखेंगे 20%, 21% वहां पर है। लेकिन बदकिस्मती से हमारी रियासत, हमारा जो ये कंट्री है जिसकी पॉपुलेशन मोर देन आपने पता है कि 100 करोड़ के नजदीक है, तो वहां पर अभी भी 18% के नजदीक जो ये रिजर्वेशन है, ये फीमेल्स जो है अभी भी राज्यसभा और लोकसभा में। तो एक बिग चंक ऑफ पॉपुलेशन जो है उनके अगर आवाज है भी तो वो वहां तक उन इदारों तक नहीं पहुंचती है, जिसकी वजह से इस रिजर्वेशन बिल का होना बहुत जरूरी था। और इस वक्त पर हो जाना इसलिए भी जरूरी बनता है क्योंकि आज जो है अगर आप किसी भी शोबे में फीमेल को डालेंगे, किसी भी फील्ड में उसको एक प्लेटफॉर्म दे देंगे, तो माशाल्लाह मुझे लगता है हर एक फील्ड में बहुत आगे बढ़ रहे हैं। शुजात साहिबा, ये जो डेमोक्रेटिक प्रोग्रेसिव आज़ाद पार्टी का विजन है, जिस वक्त आज़ाद साहब जम्मू कश्मीर के वज़ीर आला थे या मरकज़ी वज़ीर सेहत थे या अपोजिशन में जो राज्यसभा के लीडर थे, ख़वातीन को बाख्तियार बनाने की कोशिश अपनी जगह है, लेकिन उन्हें न सिर्फ ब्यूरोक्रेसी में बड़ा अपर रोल रहना चाहिए, मुख्तलिफ यूनिवर्सिटीज़ कॉलेजों में उनको जिस तरह से हमारी
اس وقت جو ہے وائس چانسلر کشمیر یونیورسٹی کی ایک خاتون ہے. اس طرح سے بہت سے محکمے ہیں جن کی سربراہی خواتین کر رہی ہیں. لیکن کیا جموں کشمیر کے اور خصوصاً کشمیر کے حالات و واقعات میں 33% ریزرویشن کے کیا معنی ہیں؟ کیا اہم لیڈران جنہوں نے اپنی اپنی کانسٹیٹوئنسیز میں سال ہر سال لوگوں کے کام کیے، لوگوں کے ساتھ جڑے رہے، جب یہ ریزرو ان کی سیٹ ہو جائے گی خواتین کے لیے تو کیا پھر کنبہ پروری ہوگی؟ اپنے یہ خاندان کے آس پاس میں فرنچائز ہوں گے یا آزاد طبیعت کے آزاد لوگ آئیں گے؟ دیکھیے، آپ نے دیکھا ہوگا فیمیل ہر ایک جگہ آئی، ہر ایک جگہ انہوں نے اپنا ایک فیلڈ، ہر ایک فیلڈ میں جس بھی فیلڈ میں گئی ہے دے ہیو شون دیئر ایبلٹی، دے ہیو شون دیئر کہ ہم لوگ کہاں تک کتنا محنت کر کے آگے چلا سکتے ہیں. تو اگر اب ہم اس چیز کو بولیں گے کہ اس فیلڈ میں لیڈی نہیں آنی چاہیے تو کیوں؟ بیکاز جب آپ یہ جانتے ہیں کہ ہر ایک فیلڈ میں، چاہے وہ ایجوکیشن میں ہے اور چاہے وہ ایروناٹکس میں ہو، چاہے کوئی بھی فیلڈ میں اتنا محنت کر کے اوپر آتی ہیں. سو وی شوڈ ویلکم دس اسٹیپ. اینڈ باقی یہ بولیں گے کہ ہاں جی جہاں ریزرو ہو گیا تو جہاں وہ پرانے لیڈر تھے تو ان کو پرابلم ہو جائے گا. مجھے نہیں لگتا ان کو کوئی پرابلم ہونی چاہیے. دے شوڈ اپریشیٹ اٹ انسٹیڈ آف دس کہ نہیں ہماری سیٹ ایک لیڈی لے گی. تو مجھے لگتا ہے یہ تو ایک غلط سوچ ہے. جب آپ بولتے ہیں سوچ بدل دیجیے، ایک فیمیلز کو آگے آنے دیجیے، تو اس میں تو ان کو ویلکم کرنا چاہیے. چلے کوئی ایک لیڈی تو ادھر لے رہی ہے نا اسٹیپ، کہیں بدل رہا ہے. تو جب یہ بل پاس ہو رہی تھی تو ایوری بڈی واز ویلکمنگ دس. تو مجھے نہیں لگتا ہے کسی بھی لیڈر کو کوئی پرابلم ہونی چاہیے کہ نہیں جی ایک فیمیل کیوں آ جائے اس فیلڈ میں. تو کیا ہماری اتنی تیاری ہے کہ ہم لوگ جو ہیں اس ذمہ داری کو نبھانا شروع کریں گے؟ ایک عورت گھر میں ہو یا باہر ہو تو وہ ہر وقت یہ کوشش کرتی ہے کہ میرے سے اچھے کام ہو، میرا گھر ہے تو سج سور کے رہے، میرے بچے ہیں تو بہت آگے چلے. تو وائی ناٹ ان دا فیلڈ آف پالیٹکس. تو آپ نے دیکھا بھی ہو گیا جتنی بھی لیڈیز اس ٹائم کشمیر میں ہے ایز اے پالیٹیشین یا جنہوں نے الیکشن لڑ کے آئے ہیں، آپ نے دیکھا ہے وہ کدھر تک پہنچی ہوئی ہے. ان کا کام دیکھیے آپ، چاہے سفینہ بیگ ہو، چاہے درخشا اندرابی ہو، چاہے ہنا بٹ ہو، چاہے کوئی بھی. اور ایز اے ڈی سی بارامولہ دیکھیے، سی دیر ان نے کتنے کام کیے، ان نے کتنی چینجز لائی جو میل نہیں کر سکے. سو ایسا کچھ نہیں ہے، کمپٹیشن نہیں ہے. بٹ ہر وقت ایک عورت نے اپنی ایک پہچان چھوڑی ہے اور ہر وقت ایک دل سے کیا ہے. سو مجھے لگتا ہے اگر پالیٹکس میں آئیں گی اور جہاں سے بھی لڑے گی تو دل سے کرے گی اور دل سے اس کو they will do their best to prove that we are the best one. یہ ایک کمپلشن ہے اب نیلوفر صاحبہ کی، جب لا بنا اور اس کا 48 گھنٹے کے بعد جو ہے بحث و مباحثہ شروع ہوگا، ووٹنگ ہوگی. اور چونکہ یہ وفاقی وزیر یعنی ہوم افیئرز کی طرف سے آیا تو اس کا پاس اختیار بنایا گیا. لیکن پروگرام بالکل آگے بڑھنے کی اجازت نہیں دے رہا، ادھوری بات رہی. آگے چل کر آپ سے کل ملاقات کریں گے. نیلوفر صاحبہ بہت بہت شکریہ. شجاعت صاحبہ آپ کا بہت بہت شکریہ. بات وہیں رک گئی کہ جموں کشمیر کی اسمبلی میں جو نئی اسمبلی ہوگی اب وہ اسٹیٹ ہوڈ کے آس پاس ہوگی، فل فلیجر اسٹیٹ میں ہوگی، کس طرح کی ہوگی. سپریم کورٹ نے اور جموں کشمیر کے لیے جو معاملات دیکھتے ہیں ایم ایچ اے، انہوں نے بھی صاف طور پر کہہ دیا. پارلیمنٹ سے بھی باضابطہ طور پر یہ بات آئی کہ جموں کشمیر کو اب جو ہے اسمبلی انتخابات سپٹمبر 2024 سے پہلے جانا ہوگا. تو اس کے بعد خواتین کو بااختیار بنانے کے لیے ویمنز ریزرویشن بل جو ہے وہ آج ٹیبل ہوئی لوک سبھا میں، اس کے بعد راجیہ سبھا میں جائے گی، پھر اس کے بعد چرچا ہوگا، بحث ہوگی. پھر اس کے بعد 33% یعنی اگر آپ کے پاس 90 کے قریب سیٹیں تو آپ کو 60 کے قریب سیٹیں مردوں کے لیے رہیں اور 30+ سیٹیں جو ہے آپ کی اب خواتین کے لیے مخصوص رکھی گئی. جموں کشمیر کی سیاست میں بڑے نام ہیں اور جنہوں نے نیشنل کانفرنس PDP میں بطور وزیر کام کیے، کابینہ وزیر بنے، وزیر مملکت بنے، اور اسی طرح سے مینڈیٹ پالیٹکس میں کافی خواتین کو آگے چل کر ہم سیاسی میدان میں دیکھ سکتے ہیں. اب یہ دیکھنا ہوگا کہ جموں کشمیر میں آنے والے وقت میں 33% خواتین کے لیے جب مخصوص نشستیں رکھی گئی، کیا جموں کشمیر کی، خاص کر وادی کشمیر کی جو 48-47 سیٹیں ہیں ان میں سے کیا ہمارے پاس اتنا میٹیریل ہے، کیا اتنی دلچسپی کا مظاہرہ خواتین اسمبلی انتخابات میں کریں گی، اور کیا وہ مرد جو ٹریڈیشنلی ان سیٹوں سے، ان علاقوں سے الیکشن جیتتے آئے تھے، ان کے لائے عمل میں کوئی تبدیلی تو نہیں آئے گی. فی الحال پروگرام مدعا میں آج کا شمارہ مکمل ہوا. اللہ حافظ.